खबर वो जो सच पर मुबनी हो। बात होगी अवामी मसाइल पर। हकीकत जो कोई ना दिखाए वो हम दिखाएंगे। हुक्मरानों तक पहुंचाएंगे आपके सवाल। रियल टॉक मोहम्मद बिन खालिद के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रियल टॉक। मैं हूं मोहम्मद बिन खालिद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे डेरा इस्माइल खान में गर्ल्स डिग्री कॉलेज नंबर 1 के हवाले से। हमारे साथ मौजूद हैं कॉलेज की प्रिंसिपल मिस आफिया सादत साहिबा। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। मैम, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद। अच्छा शुक्रिया। मैम, आज के हम प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। हमारा जो पहला सवाल है वो है कि आपके कॉलेज में तालीमी मयार को बेहतर बनाने के लिए क्या इक़दामात किए जा रहे हैं? जी, हमारे कॉलेज जैसा कि क्लस्टर डी खान का, बल्कि इसके साथ साथ सूबे के भी कदीम दरसगाहों में से एक है, और हमारी हमा वक्त यही कोशिश रहती है कि इसका बेसिक मकसद जो है वो तालीमी मयार है, और हमें तालीमी मयार को इम्प्रूव करने के लिए, बेहतर से बेहतर बनाने के लिए मुख्तलिफ़ इक़दाम करते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी हमारी इंतहाई काबिल और सीनियर फैकल्टी जो है वो यहाँ पे मौजूद है। आपको पता है कि यहाँ पे जितना भी स्टाफ है वो पब्लिक सर्विस कमीशन से बाकायदा तौर पे रिक्रूट होकर आता है, और हम इस चीज़ को इंश्योर करते हैं कि जो माहिर हैं सब्जेक्ट्स के वही उन्हीं टीचर्स को, उन्हीं उस्ताज़ा को मज़ामीन दिए जाएँ। बच्चों के लिए, तालबात के लिए प्रैक्टिकल्स का इंतज़ाम किया जाए, उनके लिए फ़िज़िकल सहूलतों का इंतज़ाम किया जाए। इदारे में जहाँ तक और जिस हद तक मुमकिन है उनको एक कंडूसिव और अच्छा माहौल प्रोवाइड किया जाए, ताकि हमारा मयारे तालीम जो है उस पर किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज़ ना हो। अच्छा मैम, तालबात को तालीम के साथ साथ, तालीमी सरगर्मियों के साथ साथ अमली ज़िंदगी की तैयारी के लिए क्या इक़दाम किए जा रहे हैं, क्या सहूलियत फ़राहम की जा रही है इस हवाले से? जी, ये बहुत अहम सवाल है, और मैं ये समझती हूँ कि डिग्रीज़ के साथ साथ तलबात के पास इस तरह की स्किल्स भी होनी चाहिए जो कि उनको फ्यूचर में उनकी प्रोफेशनल लाइफ में या उनकी प्रैक्टिकल लाइफ में उनको हेल्प आउट कर सकती हैं। इस सिलसिले में हमने पिछले 2 सालों में कैटेगोरिकली ये कोशिश की है कि हम मुख्तलिफ़ सेमिनार्स करा सकें, जिसमें कि उनकी हुनर को, उनके स्किल्स को हम इम्प्रूव कर सकें। उसमें डिजिटलाइजेशन हो गया, उसमें इवन के आर्ट्स के स्टूडेंट्स के लिए हमने मुख्तलिफ़ किस्म की ब्यूटिशन के लिए, उसके साथ साथ क्लोथिंग के, फैशन डिज़ाइनिंग के, इस तरह के कोर्सेज़ भी कराए हैं, ताकि स्टूडेंट्स इस काबिल हो सकें कि अगर वो कल को अपना कोई स्मॉल बिज़नेस करना चाहते हैं या अपनी अर्निंग करना चाहते हैं तो उनके पास डिग्री के साथ साथ एक स्किल भी मौजूद होनी चाहिए। ठीक है। जैसा कि मैम आपने टेक्नोलॉजी के हवाले से बात करी, तो आज के जदीद दौर में टेक्नोलॉजी, इंटरनेट, स्मार्ट क्लासेस के हवाले से इसके इस्तेमाल में आपका इदारा कहाँ खड़ा है, और तलबात को इस हवाले से किस किस्म की जो है सहूलियात फराहम की जा रही हैं, और एजुकेशन, डिजिटल एजुकेशन के हवाले से कहाँ इदारा खड़ा है आपका? जी, अभी हमारी BF ब्लॉक जो है वो कम्प्लीशन उसकी हो चुकी है, और अनकरीब उसका इफ्तिताह होने लगा है, और हम अपने, जैसा कि आपने डिजिटलाइजेशन की बात की, तो कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट को हम न्यू BF ब्लॉक की तरफ लेके जा रहे हैं। हम बहुत मशकूर हैं पाक आर्मी के भी कि उन्होंने हमें जदीद कंप्यूटर्स दिए। इससे पहले भी हमारी कंप्यूटर लैब में एक इंतहाई माहिर और सीनियर फैकल्टी मौजूद है। हमारी हमा वक्त ये कोशिश है कि जहाँ तक हो सके, मुमकिन हो सके, हम स्टूडेंट्स को इस चीज़ में आगे लेकर जाएं। मेरी ये कोशिश है कि हम लाइब्रेरी को भी डिजिटलाइज कर लें, और ये सब कुछ स्टूडेंट्स को एक क्लिक पर उनके मौजूद होना चाहिए। हॉस्टल यहाँ पर मौजूद है। हमने हॉस्टल स्टूडेंट्स को भी डिजिटलाइजेशन की फैसिलिटी से फॉर द फर्स्ट टाइम जो है इंट्रोड्यूस कराया है। मैंने वहाँ पे भी बाकायदा तौर पे डिजिटल रूम बनाया है, ताकि हमारे तालिबात जो कि हॉस्टल में चले जाते हैं उनको वहाँ पे भी अपने स्टडी आवर्स में कंप्यूटर्स अवेलेबल होने चाहिए, ताकि उनकी पढ़ाई का किसी भी सूरत घर से दूर होने की वजह से हर्ज ना हो। अच्छा, आपके इदारे में क्या जो होनहार तालिबात हैं, ज़हीन तालिबात हैं, उनकी स्कॉलरशिप के लिए कोई किसी किस्म का, इस किस्म का कोई प्रोग्राम मौजूद है या नहीं? ऐसा तो नहीं है, लेकिन ये है कि हमारे जो HED के रूल्स हैं वो बहुत अच्छे हैं। उसमें बाकायदा तौर पे जो तालिबात होनहार होंगे, जो कि कॉन्टीन्यूसली पोजीशंस लेते हैं, तो हम उनकी इनकरेजमेंट के लिए, जिनके पेपर्स पब्लिश होते हैं, उनकी इनकरेजमेंट के लिए कहीं ना कहीं स्कॉलरशिप्स मौजूद होते हैं। हमारी कोशिश होती है कि हम ऐसे स्टूडेंट्स को हाईलाइट कर सकें। इसके अलावा जो डिपार्टमेंट है उसका अपना एक तरीक़ाकार है, और हर साल का मेरिट स्कॉलरशिप्स जो हैं वो स्टूडेंट्स को डिपार्टमेंट वाइज दिए जाते हैं। अच्छा, जैसे कि
کہا جاتا ہے کہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ تعلیم کے ساتھ ساتھ کھیلوں کی بھی ضرورت ہوتی ہے، تو کیا اسٹوڈنٹس کو طلباء کو کوئی کھیلوں کی سرگرمیاں بھی یہاں پر اس قسم کی کوئی سہولیات فراہم کی جا رہی ہے کالج میں؟ جی بالکل، ہمارا جو ایف ایف پی ڈپارٹمنٹ ہے وہاں سے ہماری بہت ہونہار طالبات کھیلوں کے میدان میں بہت آگے تک نکل چکے ہیں اور اپنا نام بنایا ہے۔ ہم ہر سال کھیلوں کا جو انعقاد ہوتا ہے اس میں موسٹ آف دا ٹائم ہم انٹر زونل یونیورسٹی کے ساتھ جو ہوتے ہیں، ہمارے انٹر کالجز جو ہوتے ہیں، انٹر بورڈز ہوتے ہیں، ان تمام مقابلوں میں طالبات جو ہیں وہ پورے جوش و جذبے کے ساتھ شرکت کرتے ہیں۔ اس میں ان کو باقاعدہ طور پہ پریکٹس کروائی جاتی ہے اور ہماری کوشش ہے کہ اس کو ہم آگے تک لے کے جائیں۔ ہماری اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ نیشنل کرکٹ ٹیم کا حصہ بنی ہیں، ہم نے نیشنل لیول پر ایون ٹیبل ٹینس کو ون کیا ہے، پروونشل لیول پر کیا ہے، تو میرے لیے یہ ایک بہت ادارے کے بہاف پہ اعزاز کی بات ہے۔ اچھا میڈم، یہ بتائیے ادارے کی جانب سے سیکیورٹی اور ٹرانسپورٹ کے خدشات کو، والدین کے خدشات کو کیسے دور کیا جاتا ہے؟ جی سیکیورٹی سے ریلیٹڈ تو آئی وڈ سے کہ جتنے بھی اقدامات ہو سکتے ہیں ہم اپنی طرف سے پوری کوشش کرتے ہیں کہ چونکہ یہ فیمیل انسٹیٹیوٹ ہے اور ان دی ہارٹ آف سٹی موجود ہے، تو اس کے لیے ہماری سیکیورٹی انچارج ہیں مسز کلثوم منان، اور یہاں پہ تقریباً 38 کیمراز ہم نے انسٹال کیے ہوئے ہیں جن کی ہم مانیٹرنگ کرتے ہیں، اور اس کی مانیٹرنگ صرف کالج آورز میں ہی نہیں ہوتی، اس کو ہم ٹائم ٹو ٹائم ادر دین دا کالج آورز ہاسٹل کے حوالے سے بھی مانیٹر کرتے رہتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس ایک پراپر سسٹم ہے جس کی وجہ سے آئی بلیو دس کہ الحمدللہ ہمارے ادارے کا ماحول انتہائی سیکیور ہے۔ ٹرانسپورٹیشن کے حوالے سے آپ نے بات کی، انیشلی ہمیں پنک بس دی گئی تھی، لیکن چونکہ ڈی خان میں اس کالج کی لوکیشن بالکل شہر کے اندر ہے اور اکثر طلبات جو ہیں وہ انتہائی قریبی ایریا سے یہاں پر آتے ہیں، تو ایسا کوئی ایشو نہیں ہے۔ جو ذرا سراؤنڈنگ ایریا کے طالبات ہیں ان کے لیے ہاسٹل کی سہولت ہے، اور میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ واحد کالج ہے پورے کلسٹر میں جہاں پہ کہ ہاسٹل کی سہولت میسر ہے اور ہم طلبات کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں۔ اچھا میم، مستقبل میں ادارے کی ترقی کے لیے کیا منصوبے لائے جا رہے ہیں، کیا اقدامات کریں گے آپ؟ جی ہماری تو کوشش ہے کہ ہر ادارہ اور ہمارا ادارہ بھی جس طرح سے کہ جتنے بھی ماڈرن ادارے ہیں ایجوکیشن کے حوالے سے ہم اس کو اکوپڈ کر سکیں، ہم اپنی لیبس کو زیادہ اچھا ویل اکوپڈ کریں، ہم یہاں پر ان کی زیادہ اچھی ٹریننگز کرا سکیں، ورکشاپس کرا سکیں، سیمینارز ہونے چاہیے، کیونکہ ہمارے ڈی خان کی جو طالبات ہیں وہ بہت ٹیلنٹڈ ہیں اور یہ کہیں پہ بھی کسی بھی شعبے میں صوبے کے باقی جگہوں سے یا اوور آل نیشنل لیول پہ کہیں کوئی کمی نہ رہ جائے۔ اچھا میم، آخر میں حکومت سے کیا مطالبہ کرنا چاہیں گی؟ کوئی سفارش، کوئی مطالبہ، کوئی آپ کی گزارش ہے حکومت سے؟ جی پہلے تو میں بڑی مشکور ہوں گورنمنٹ کی کہ انہوں نے ہمارے بی ایف بلاک کو کمپلیشن میں بہت انتہائی سنجیدگی سے لیا، جس کی وجہ سے کہ ہمارا بی ایف بلاک جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے، جس میں 2 سائنس ڈپارٹمنٹس ہیں اور 2 آرٹس ڈپارٹمنٹ ہیں۔ اور آئی ووڈ لائک ٹو سے کہ اگر ہمیں کلاس 4 کی اور لیب اٹینڈنٹس کی اور سویپرز کی زیادہ پوسٹیں سینکشن ہو سکیں اور ہمیں یہ لوگ مل جائیں تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ ایک بہت فیسیلٹی کی بات ہوگی، اور اس سے نہ صرف طالبات کو بلکہ ادارے کو بھی بہت فائدہ ملے گا۔ شکریہ میم۔ ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھے گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج نمبر 1 کی پرنسپل مس عافیہ سعادت صاحبہ۔ ان کے ساتھ ہم نے آج ان کے ادارے کے حوالے سے، ان کے ادارے کی ترقیاتی کاموں کے حوالے سے آج ہم نے گفتگو کی ہے۔ فی الحال کے لیے ناظرین اتنا ہی، ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ خبر وہ جو سچ پر مبنی ہو، بات ہوگی عوامی مسائل پر، حقیقت جو کوئی نہ دکھائے وہ ہم دکھائیں گے، حکمرانوں تک پہنچائیں گے آپ کے سوال۔ ریئل ٹاک محمد بن خالد کے ساتھ۔